अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की ये बयान है। इस बयान में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने क़यामत के मंज़र के बारे में बताया है, बेहतरीन अंदाज़ में बताया है। उम्मीद करता हूँ आप लोग भी इस बयान को पसंद करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसलिए कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी उस वक्त तक जब तक कि खिलाफत राशिदा वापस ना आ जाए। पूरी दुनिया में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खिलाफत अला मिनहाजिन नबुव्वा दोबारा कायम होगी, और अगर मेरे नबी ने फरमाया है तो वो होकर रहेगी, होकर रहेगी। टेंशन इसी बात का है, दूसरों को तकलीफ इसी बात की है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कि इस फरमान आली शान को जो हमने सुना है वो दूसरे भी पढ़ते हैं, जानते हैं कि इनकी बातें झूठ नहीं हो सकती, इनकी बशारतें पूरी होती हैं, तो फिर वापस खिलाफत लौटने वाली है। तो इसलिए अब जितने लोग हैं कम से कम इनको तो भुला करके रखो, इनको तो भुला करके रखो। ये अगर बोलते रहे तो कहीं कायम ना कर डालें। अजीज़ा ने गिरामी, लगे हाथों मैं सिर्फ और सिर्फ तज्जिया कर रहा हूँ, बाकी कोई मेरे ये नहीं है, सिर्फ ओपिनियन देने की तो हर एक को आज़ादी है। हाँ, जब फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में लोग गालियां दे सकते हैं, यही तो हो रहा है ना आज, फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर गालियां दे रहे हैं, तो हम तज्जिया क्यों नहीं कर सकते? एक बहुत बड़ा मुल्क है जो सबसे ताकतवर सुपर पावर, जिसके पास असलहे, हथियार, मिसाइल, पेट्रोल बम सब कुछ है, और दुनिया के माशी हालात में सबसे बड़ा इकोनॉमिक उसकी सबसे अच्छी, पूरी दुनिया वहां जाने पर फख्र करे। इतनी ताकतवर हुकूमत, और लड़ती है एक बहुत कमजोर मुल्क से जिसके माशी हालात खराब हैं, जिनके यहाँ पुलिस नाम की चीज नहीं है, जिनके यहाँ हुकूमत स्टेब्लिश नहीं है, जिनके यहाँ फौजी निज़ाम नहीं है, जिनके यहाँ खाने पीने के पैसे नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा खुद कहती है 3 करोड़ की आबादी तकरीबन अफगान की, आधी आबादी को रोटी खाने की जरूरत है, खाना पानी रोटी इसकी भी जरूरत है। इतना गरीब मुल्क है, माल में कोई चीज नहीं, इकोनॉमिक उनकी टूटी बिखरी हुई, ना वहां कोई मल्टीनेशनल कंपनियां आती हैं इन्वेस्ट करने के लिए, ना टूरिस्ट जाते हैं, कुछ नहीं है। चुना तो इस मुल्क को लड़ने के लिए, कभी चाइना को नहीं चुना, क्योंकि बराबर का टक्कर का मुकाबला हो सकता है। रशिया में उतरने की हिम्मत नहीं उस दादा को, दादागिरी दिखाया है तो छोटे से एक मुल्क को 3 करोड़ की आबादी है, तकरीबन 3.5 करोड़ के आसपास, और दिखाया 20 साल जमाया अपने कदम, और उसके बाद फिर बोरिया बिस्तर बांध कर वापस निकला भी, खूब पैसे भी वहाँ बहाया, खूब वहाँ पर असलहे भी बेचा, और अपने फौजियों की मौत भी देखा, दूसरों की मौत भी देखा, खून खराबा सब होकर के निकल गया। लोग अलग अलग अब दास्तानें बता रहे होंगे, हमारी मीडिया भी पूरी सुबह से शाम इसी में मसरूफ है, आजकल इसी में मसरूफ है। अब यहाँ क्या खतरा है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं महसूस करता हूँ, मैं बतौर मुसलमान ये ज़रूर कहूँगा कि हिंदुस्तान को कोई ख़तरा नहीं होगा इंशाअल्लाह। हम जिंदा हैं, हम इस मुल्क की हिफाजत ज़रूर करेंगे। उन भगवा लोगों की तरह से नहीं है जो सिर्फ और सिर्फ चीखने और चिल्लाने वाले हैं। खून की ज़रूरत पेश आई, इंशाअल्लाह पेश करेंगे, बुज़दिली नहीं आएगी। लेकिन बात तज्ज़िये की कह रहा हूँ, छोटा मुल्क, बहुत बड़ी ताकत, मुकाबला समझ में नहीं आता, और खुद अकेला भी नहीं, नेटो फौजें पूरी लेकर, तकरीबन 40 कंट्रीज की फौजें लेकर के उतर रहे हैं, मारा भी, तोड़ा भी, ख़त्म भी किया। 20 साल के बाद हासिल क्या हुआ पता नहीं चल रहा है अभी तक। भाई दूसरी जंगें पेट्रोल चुराने के लिए, तेल चुराने के लिए हुई, यहाँ क्या चुराने के लिए आए थे? कभी आपने सोचा यहाँ क्या चुराने आए थे? इराक में तो समझ में आता है कि जबरदस्ती नाफिज करके वहां से पूरा तेल चुरा के ले गए, दूसरी जगहों पर अपनी कुव्वत जमाने। यहाँ क्या था तुम्हारा, क्या तकलीफ क्या थी? मैं आपको राज बता दूं, वो बहुत बड़ा सुपर पावर, वो बहुत बड़ी ताकत, और एक बहुत छोटा सा मुल्क। तकलीफ किस बात की? बहाना तो बनाया था अलकायदा का, खैर ठीक है। अच्छा, ये एक बात ये भी आपको मैं बताऊं, तारीख में पीछे जाइए थोड़े 6-7 साल पहले, बल्कि ये जंग शुरू हुई 2001 में, किस बात पर? कि इब्ने लादेन को हमारे हवाले करो। उन्होंने मना किया, यही एक वजह थी जंग की, बिन लादेन को हमारे हवाले करो, हमारे हवाले करो। अमेरिका उतर पड़ा, मारा,
14 سال کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ تو پاکستان میں تھا. کہاں مارا گیا بن لادن؟ ان کی رپورٹ کے مطابق، مجھے نہیں معلوم کہاں مارا گیا. پاکستان میں مارا گیا. تو پھر افغانستان میں کس کے لیے لڑ رہے تھے؟ اگر وہ وہاں بیٹھا تھا تو افغانستان میں کیوں لڑے؟ مر گیا بن لادن تو پھر 6 سال تک کیوں بیٹھے رہے؟ یہ ایک راز ہے میرے عزیزوں. نہ بن لادن کی ضرورت تھی ان کو، نہ کسی اور جماعت کی ضرورت تھی. میں جو محسوس کرتا ہوں وہ صرف یہ ہے کہ وہ بشارت مصطفیٰ تھی. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے. ہو سکتا ہے مسلمان زیادہ پڑھتے نہیں لیکن دوسروں کی پوری نظر ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب خراسان سے ایک جماعت نکلے گی. یہ حدیث پاک. خراسان سے ایک جماعت نکلے گی اور وہ جھنڈے لہراتے ہوئے آئے گی، سیدھے بیت المقدس پر گاڑ دے گی. یہ حدیث ہے، یہ وہ سننا نہیں چاہیں گے. میں پھر سے پڑھتا ہوں حدیث. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خراسان سے ایک جماعت نکلے گی اور وہ جھنڈے لہراتے ہوئے بیت المقدس، ایلیا لفظ آیا حدیث میں، وہاں جا کر گاڑ دے گی. میرے آقا نے اس کے ساتھ یہ لفظ بھی فرمایا دنیا کی ساری طاقتیں ان کا راستہ نہیں روک سکیں گی. ٹینشن اس بات کا ہے. اب آپ خراسان کس کو کہتے ہیں یہ اب میں آپ کے حوالے چھوڑتا ہوں. تلاش کر کے لاؤ کہ خراسان کس کو کہتے ہیں، خراسان کہاں ہے. یہ تھوڑا بہت تو آپ کو بھی محنت کرنی پڑے گی. پورا میں کھل کر کے بولوں تو بہت سارے لوگوں کو پھر تکلیف ہو جائے گی کہ اچھا خراسان کی یہ حدیث پھر سے آپ اسی پر فٹ کر رہے ہیں. نہیں، میں تو حضور کی حدیث سنا رہا ہوں کہ خراسان سے ایک جماعت نکلے گی. یہی ڈر تھا بڑی طاقت کو کہ وہاں سے کوئی جماعت نہ نکلے جو اسرائیل کے تک آ سکے، جو بیت المقدس تک آ سکے. اپنی ناجائز اولاد کو بچانا تھا، اس لیے کہ وہاں سے کوئی آنے والا یا اٹھنے والا دکھے تو بار بار حملے کیے جائیں گے. تم 1000 حملے کر لو لیکن فرمان مصطفیٰ ہو کر رہے گا. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ ہو کر رہے گا. مجھے ان کے سیاسی معاملات سے کوئی شغف نہیں، کوئی تعلق نہیں. مجھے اس کے متعلق کوئی اپنی حتمی رائے نہیں ہے. محض میں نے ایک تجزیہ پیش کیا ہے کہ صرف اگر کسی نے کہہ دیا کہ ہمارا لیڈر امیر المومنین ہوگا تو دنیا میں بھونچال آ گیا. عزیزان گرامی، اسی لیے ہم کہتے ہیں بار بار خلفائے راشدین کا ذکر کرو اور کثرت سے امیر المومنین کا لفظ بھی استعمال کرو تاکہ سننے والوں کو پتا چلے یہ صرف ماضی کی تاریخ نہیں ہے، مستقبل میں امیر المومنین پیدا ہو سکتا ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے کہ خلافت علی منہاج النبوہ. کوئی میری تقریر کو توڑ مروڑ کر کے نہ کہہ دے کہ پوری فضیلت افغانستان پہ بیان کرے. نہیں، میرا ایسا کوئی انٹینشن نہیں ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں میرے آقا نے فرمایا خلافت قائم ہوگی اور وہ حضرت امام مہدی کے زمانے میں ہوگی. امام مہدی خلیفہ راشد ہوں گے. جیسے یہ چاروں خلفائے راشدین نے اپنی زندگی میں خلافت کی ہے ویسے ہی امام مہدی بھی اپنے زمانے میں خلافت فرمائیں گے. اللہ ہمیں وہ زمانہ بھی قریب نظر دکھا دے اور ہمیں حضرت امام مہدی کی فوج میں شامل فرمائے. یہ ہماری بڑی تمنا ہے. اللہ تعالیٰ عروج اسلام ہمیں عطا فرمائے اور عروج اہل سنت ہمیں عطا. ماشاء اللہ، سبحان اللہ. کیا کہنے ہیں ہمارے مفتی سلمان اظہری صاحب کے. بہترین انداز میں انہوں نے سمجھایا ہے. مجھے تو بہت ہی اچھا لگا یہ بیان. آپ لوگوں کو کیسا لگا ضرور کامنٹ کریں اور اگر نئے ہوں تو ہمارے چینل پر سبسکرائب کر لیں ہمارے چینل کو اور ویڈیو کو لائک کر کے جائیں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم.